अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू शेबस वर्ल्ड। अभी यूएस, इसराइल और ईरान की टेंशन खत्म नहीं हुई है। खतरा अभी भी बना हुआ है कि इस बार पूरे मिडल ईस्ट में किसी भी वक्त फुल फ्लेज वॉर हो सकती है। और ईरान की तरफ से एक शॉकिंग स्टेटमेंट सामने आई है। ईरान के स्टेट टेलीविजन पर एक नारा बार बार रिपीट किया जा रहा है कि जो कि डायरेक्ट यूएस प्रेसिडेंट के हवाले से है। इस नारे में कहा जा रहा है कि इस बार गोली निशाने से नहीं चूकेगी। दिस टाइम द बुलेट वोंट मिस। आप क्लियरली देख सकते हैं ईरान इशूज चिलिंग वार्निंग टू डोनाल्ड ट्रंप। मतलब ईरान साफ बताना चाह रहा है कि अगर आप दूसरे के कंट्री में घुसकर उसके प्रेसिडेंट को किडनैप कर सकते हैं तो हम भी आपको गोली से उड़ा सकते हैं। अब सारी डेवलपमेंट कैसे हुई? क्या ईरान में इतनी पावर है कि वो दुनिया के सबसे पावरफुल कंट्री के प्रेसिडेंट को सीधा गोली से उड़ा दे? ईरान ने यूएस प्रेसिडेंट को धमकाते हुए साथ ही ये भी याद दिलाया जा रहा है कि साल 2024 में डोनाल्ड ट्रंप पर एक अटैक हुआ था जिसमें वो मरते मरते बचा था। एक गोली चली थी जो ट्रंप के कान के बिल्कुल पास से गुजरी थी। थोड़ा खून भी निकला था, सिर्फ कुछ इंचेस का फर्क था, वरना ट्रंप की जान जा सकती थी। बल्कि कान के पास से नहीं गुजरी थी, हाँ कान को लगी भी थी, काफी खून निकला था। अगर तब वो गोली 1 इंच इधर और हो जाती तो ट्रंप साहब का काम तमाम हो जाना था। और ईरान यही याद दिला रहा है कि तब हमने खुद ये होने नहीं दिया था। अब की बार निशाना सीधा ट्रंप के हेड होगा। और यही पोस्टर आज ईरान में लहराया जा रहा है। ईरानियन स्टेट टीवी लगातार ये फुटेज एयर कर रहे हैं। पोस्टर दिखाए जा रहे हैं कि जहां ईरान की आवाम पोस्टर्स पकड़कर खड़ी है और उन पर लिखा है कि इस बार निशाना नहीं चूकेगा। ये वीडियो में आप क्लियरली देख सकते हैं। ये ईरान में अब प्रो गवर्नमेंट लोग बाहर आ चुके हैं। यहाँ इन्होंने ये पोस्टर उठाए हुए हैं। ट्रंप की तस्वीर के साथ नीचे लिखा है कि इस बार निशाना नहीं चूकेगा। एक तरफ तो ईरान की गवर्नमेंट के खिलाफ लोग बाहर निकले हुए हैं और अब उन्हीं लोगों के खिलाफ और मौजूदा खमीनी गवर्नमेंट के हमायती बाहर निकल आए हैं और ये डिमांड कर रहे हैं कि सुप्रीम लीडर ऑर्डर दो, हम उन्हें मार भगाएंगे जो लोग पुरतशद्दुद एहतजाज कर रहे हैं। ये पोस्टर्स ईरान में इतने कॉमन हो चुके हैं कि सीधा ट्रंप को धमकियां दी जा रही हैं। सोशल मीडिया पर भी ऐसे पोस्टर शेयर किए जा रहे हैं कि अब की बार निशाना नहीं चूकेगा। इसकी वजह यह है कि ट्रंप से पहले किसी भी यूएस प्रेसिडेंट ने इस तरह ईरान को धमकियां नहीं दी थी, ना ही ईरान पर ऐसी बॉम्बिंग की थी जैसी ट्रंप ने की। ट्रंप खुलेआम ये भी कहता है कि मैं इसराइल का सबसे बड़ा सपोर्टर हूँ, इसराइल के लिए सब कुछ कर सकता हूँ। अगर आप पर्सनल तौर पर मुझसे पूछें तो ग्लोबल पीस के लिए सबसे बड़ा खतरा यही है। खुदा ना खास्ता अगर ट्रंप पर कोई अटैक होता है और वो अटैक सरवाइव नहीं कर पाता, मर जाता है या फिर बुरी तरह जख्मी हो जाता है, चलने फिरने के काबिल नहीं रहता, तो इस बात का सीधा इल्जाम ईरान पर जाएगा। वैसे बता दूं, ट्रंप पर अब तक 2 बार अटैक हो चुका है। एक बार वो फ्लोरिडा में गोल्फ खेल रहे थे, तब पास से सिक्योरिटी फोर्सेस ने एक गनमैन पकड़ा था। तब ट्रंप ने इसका जिम्मेदार ईरान को ठहराया था कि ईरान ट्रंप को मारने की प्लानिंग कर रहा है। सिचुएशन कुछ इस तरह की बनी हुई है कि अभी अटैक होने लगा है, बस अभी होने लगा है। मतलब गर्दन पूरी तरह चाकू की नोक पर है कि किसी भी वक्त छुरी चल सकती है। अब आपके जहन में एक सवाल होगा कि ईरान में इतनी पावर कैसे आई कि वो अमेरिका में अपने एजेंट्स भेज दे? तो हाँ, आप ठीक सोच रहे हैं। जिस तरह अमेरिका और इसराइल एजेंट्स बनाने के लिए लाखों डॉलर खर्च करते हैं, वैसे ही ईरान भी अमेरिका और इसराइल में यही काम करता है। यह टॉपिक लंबा है, मैं फिर कभी इसे एक्सप्लेन करूंगा कि ईरान अमेरिका में एजेंट्स कैसे हायर करता है। अभी ये डेवलपमेंट चल ही रही थी और इसी बीच एक और न्यूज निकल कर सामने आई है जो कि खुद इजरायली अखबार ने पब्लिश की है कि इसराइल ने फिलहाल अमेरिका को ईरान पर अटैक के लिए रोक दिया है। बज़ाहिर तो ये एक फनी बात लगती है कि ऐसा कैसे हो सकता है, लेकिन इसमें भी एक चाल है। अब इसराइल ने अमेरिका को क्यों रोका, उसके पीछे बड़ी वजह है। असल में वो ईरान के अंदर अपने एक खास नेटवर्क के मुकम्मल होने के इंतजार कर रहा है जो अभी तक मुकम्मल नहीं हुआ। इसी वजह से इसराइली प्राइम मिनिस्टर नेतन्याहू ने अमेरिकन सदर डोनाल्ड ट्रंप को फिलहाल हमले से रोक रखा है और ये खबरें इसराइली अखबारात भी छाप रहे हैं। आप लोगों ने पिछली जंग में देखा होगा कि जब इसराइल ने ईरान पर अटैक किया था तब ड्रोन्स वगैरह ईरान के अंदर से ऑपरेट हुए थे और उन ड्रोन्स ने ईरानियन डिफेंस सिस्टम को डैमेज किया था और इसराइली एजेंट जो कि ईरान में मौजूद थे उन्होंने एयर डिफेंस सिस्टम की लोकेशन फाइंड आउट करके वहां जैमर्स लगा दिए थे। फिर इसराइली फाइटर जेट्स ने एयर स्ट्राइक्स की थी और उन्हें जरा भी मुजाहमत देखने को नहीं मिली। लेकिन इस बार सिचुएशन चेंज हो गई है। इस बार इसराइली एजेंट ये सेटअप बनाने में फिलहाल तो नाकाम हुए हैं। अगर वो सेटअप मुकम्मल हो चुका होता तो अब तक स्ट्राइक हो चुकी होती, क्योंकि एक दिन पहले तक ईरान पर किसी भी वक्त हमले के 100% चांसेस सबके सामने थे। कतर में एक रीजनल कंबाइंड एयर डिफेंस सिस्टम अमेरिका ने ऑपरेशनल बना लिया था और वहां से गैर जरूरी अमेरिकन ऑफिशियल्स
کو ہٹا لیا گیا تھا۔ میں نے اپنی پچھلی ویڈیو میں بھی بتایا تھا کہ وہاں سے فوجی نہیں ہٹائے تھے، ان فوجیوں کی فیملیز کو وہاں سے ہٹایا تھا، اور یہ بات میں نے کل کی ویڈیو میں بھی بتائی تھی اور نیو یارک ٹائم کی رپورٹ بھی آپ کے سامنے رکھی تھی۔ ایران نے اپنے ہمسایوں گلف اسٹیٹس اور عرب ریاستوں کو کھلے عام بتا دیا ہے کہ اگر آپ کی ایئر اسپیس یا بیسز سے ہم پر حملہ ہوا تو ہم آپ کی زمین پر موجود امریکن اڈوں کو بھی اپنی میزائل سے نشانہ بنائیں گے۔ سب کچھ اس حد تک پہنچ چکا تھا کہ بس حملہ ہونا باقی تھا، لیکن سٹرائک نہیں ہوئی۔ سوال یہ ہے کہ کیوں نہیں ہوئی؟ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ بتائی جا رہی ہے کہ امریکہ اور اسرائیل جو گراؤنڈ لیول سیٹ اپ ایران کے اندر بنانا چاہتے تھے وہ ٹائم پر ریڈی نہیں ہو سکا۔ سمپل لفظوں میں سمجھاتا ہوں، پلان یہ تھا کہ ایران کے اندر ایجنٹس، کانٹیکٹس اور نیٹ ورک پہلے سے انسٹال ہوں اور پھر ایئر سٹرائک کے ساتھ مل کر ایک فاسٹ اور ڈیسیزیو اٹیک ہو، لیکن جو سیٹ اپ چاہیے تھا، جو ایکچولی بیٹل فیلڈ پر کام کر سکتا تھا، وہ ابھی کمپلیٹ نہیں ہو پایا۔ کئی امریکن اور اسرائیلی میڈیا رپورٹس کے مطابق اسرائیلی پرائم منسٹر نیتن یاہو نے خود امریکن پریزیڈنٹ سے ملاقات کر کے کہا ہے کہ اٹیک کو تھوڑا ڈیلے کیا جائے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اندر کا فائنل سیٹ اپ تھا جہاں موساد کا رول بھی بتایا جا رہا ہے، وہ ابھی اپنی فل آپریشنل فارم میں نہیں آ سکا، اسی لیے فی الحال رکنے کا ڈیسیژن لیا گیا ہے۔ مطلب وہ ایرانین لیڈرز کی لوکیشن فائنڈ آؤٹ کرنا چاہتے تھے کہ کہاں کہاں وہ چھپے ہوئے ہیں۔ اب جیسے ہی ایرانین بڑے لیڈرز کی لوکیشن اسرائیلی ایجنٹس کو مل جاتی تو اسرائیل اور امریکہ وہاں سٹرائک کر دیتا یا انہیں کڈنیپ کر لیتا، لیکن بات یہاں ختم نہیں ہوتی۔ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جیسے ہی یہ انٹرنل سیٹ اپ کمپلیٹ ہو جائے گا، امریکہ اور اسرائیل اٹیک کرنے سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ ان کے لانگ ٹرم گول یہ بتائے جا رہے ہیں کہ ایران کی ایگزسٹنگ آیت اللہ سسٹم کو اتنا ویک کر دیا جائے کہ ملک ایک سیریا جیسی سچویشن میں چلا جائے، یعنی کنٹرول ختم ہو جائے۔ سینیریو کچھ اس طرح کا بتایا جا رہا ہے، نارتھ میں کردز اور آذربائیجانی گروپ سنبھال لیں گے، ساؤتھ میں بلوچ اور دوسرے علیحدگی پسند تنظیمیں سنبھال لیں گی، ایسٹ میں ایکسٹریمسٹ یا داعش لنکڈ ایلیمنٹ وغیرہ کو ایکٹیو کر دیا جائے گا، وہ کچھ ایریا لے لیں گے اور وہاں پہ اپنا قبضہ جما لیں گے۔ ہر گروپ اپنے ایریا میں کنٹرول کرے گا اور تہران کی جو بھی حکومت ہوگی، پرانی ہو یا نہیں ہو، وہ پورے ایران پر ایفیکٹو کنٹرول نہ رکھ سکے۔ سیم ایسی سچویشن جیسے شام میں، عراق میں، لیبیا میں، سوڈان میں، لیبنان میں چل رہی ہے، ویسا ہی وہ ایران کو بنانا چاہ رہے ہیں۔ اس حالت میں ہر چھوٹا گروپ اپنے سروائیول کے لیے باہر کی پاورز یعنی کہ امریکہ اور اسرائیل پر ڈیپینڈ کرنے لگے، اور جب سٹیٹ بکھری ہوئی ہو تو باہر والوں کے لیے انفلوئنس رکھنا بہت آسان ہو جاتا ہے۔ یہی ماڈل پہلے شام جیسے ملکوں میں دیکھا جا چکا اور میں بتا بھی چکا ہوں، جہاں سینٹرل پاورز کمزور ہو گئی ہیں اور ملٹیپل فورسز گراؤنڈ پر ایکٹیو ہو گئی ہیں۔ تو شارٹ میں بات یہ ہے، کل یا ریسنٹ ٹائم میں اٹیک اسی لیے نہیں ہو سکا کیونکہ جو گراؤنڈ لیول نیٹ ورک ڈیسیسیو اٹیک کے لیے چاہیے تھا وہ ابھی کلر اور فلی ایکشنیبل سٹیج پر نہیں پہنچا۔ جیسے ہی وہ سٹیج آ گئی، سچویشن کا رخ بہت تیزی سے بدل سکتا ہے، مطلب اٹیک ہو سکتا ہے۔ ویسے بھی امریکہ اور اسرائیل پر یقین نہیں کیا جا سکتا۔ پچھلی بار ایران اور امریکہ کے درمیان نیوکلیئر ایشو کو لے کر مذاکرات چل رہے تھے اور انہی مذاکرات کے دوران ہی اسرائیل نے ایران پر اٹیک کر دیا۔ تو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ جیو پولیٹکس میں سمجھ پانا بہت مشکل ہوتا ہے کہ کب کون سا ملک کیا کر رہا۔ سب سے بڑا سیٹ بیک یو ایس کو سعودی عرب اور ترکی سے ملا ہے۔ دونوں کنٹریز نے کہہ دیا ہے کہ وہ ایران پر یو ایس اسٹرائک کا سپورٹ نہیں کریں گے، نہ اپنا ایئر سپیس دیں گے اور نہ ہی کسی قسم کی انٹیلیجنس ہیلپ پرووائڈ کریں گے۔ سعودی عرب نے کیٹیگوریکلی کہہ دیا ہے کہ سعودی ٹیریٹری یو ایس ایکشن اگینسٹ ایران کے لیے آف لیمٹس ہیں۔ اس دفعہ صرف سعودی عرب ہی نہیں بلکہ یو اے ای، قطر اور باقی گلف اسٹیٹس نے بھی ٹرمپ کو کلیئر کہہ دیا ہے کہ ایران پر بومبنگ مت کرو۔ ترکی جو کہ خود ایک نیٹو کنٹری ہے، اس نے بھی کہا ہے کہ ایران پر بومبنگ سے ایک میجر کانفلکٹ شروع ہو سکتا ہے جو مہینوں تک نہیں رکے گا بلکہ یہ ایک لانگ ٹرم وار بن جائے گی۔ ان تمام ریئیکشن کو دیکھ کر لگتا ہے کہ یو ایس کافی ڈس اپوائنٹڈ ہے اور اسی وجہ سے شاید ابھی تک ایران پر اٹیک نہیں ہوا۔ تو جیسے ہی اس ٹاپک سے ریلیٹڈ اور ڈیولپمنٹ آتی ہیں تو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ تو اگر آپ یہ میری ویڈیو ٹک ٹاک پر دیکھ رہے ہیں تو فالو کرنا نہ بھولیے گا، چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو آگے لازمی شیئر کریں۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔